अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल अनाम की आयत नंबर 133 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व रब्बुकल गनिय्यु, और आपका रब बड़ा बेनियाज है, ज़ुर्रहमा, रहमत वाला है, इन यशा, अगर वो चाहे, युज़हिबकुम, तो ले जाए तुम्हें, व यस्तखलिफ, और जानशीन बना दे, मिन बादिकुम, तुम्हारे बाद, मा यशा, जिन्हें वो चाहे, कमा, जिस तरह के, अंशाअकुम, उसने पैदा फरमाया तुम्हें, मिन ज़ुर्रियाती, नस्ल से, कौमिन आखरीन, दूसरे लोगों की। और तेरा रब भी हर तरह बेपरवाह कमाल रहमत वाला है, अगर वो चाहे तो तुम्हें ले जाए और तुम्हारे बाद जानशीन बना दे जिसे चाहे, जिस तरह उसने तुम्हें कुछ और लोगों की औलाद से पैदा किया है। अल्लाह ताला अपनी मखलूक से बेनियाज है, ना उसकी इबादत का, ना उनकी इबादत का मुहताज है, ना उनका ईमान उसे नफ़ा पहुंचाता है, लेकिन उस कमाले बेनियाजी के बावजूद वो अपने बंदों पर रहम करने वाला है। उसकी बेनियाजी उन पर रहम करने से माने नहीं है। अगर वो चाहे तो अपने नाफरमान बंदों को यकसर हलाक कर दे और एक ऐसी कौम को ले आए जो मतीओ फरमाबरदार हो। अल्लाह ताला ने, जैसा कि वो गुज़िश्ता कौमों यानी ज़मानों में कौमों को हलाक करके दूसरी कौमों को लाता रहा है। व रब्बुकल गनिय्यु ज़ुर्रहमा, सैयदना अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर तुम्हारे अगले और पिछले, तुम्हारे आदमी और जिन सब ऐसे हो जाएं जैसे तुम में बड़ा परहेजगार शख्स हो, तो उससे मेरी सल्तनत में कुछ इजाफा नहीं होगा। और अगर तुम्हारे अगले और पिछले, तुम्हारे आदमी और जिन सब ऐसे हो जाएं जैसे तुम में सबसे बड़ा बदकिरदार शख्स हो, तो उससे मेरी सल्तनत में से कुछ कम नहीं होगा। मुस्लिम किताब की रवायत है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने 100 रहमतें पैदा की और उसने एक रहमत जिन्नों, आदमियों, जानवरों और कीड़ों मकोड़ों में उतारी है। इसी एक रहमत की वजह से वो एक दूसरे पर मेहरबानी करते हैं और रहम करते हैं, और इसी एक रहमत की वजह से वहशी जानवर अपने बच्चे से मोहब्बत करता है। और 99 रहमतें अल्लाह ताला ने अपने पास रखी हैं, जिनके साथ वो अपने बंदों पर क़यामत के दिन रहम फरमाएगा। मुस्लिम किताब की रवायत है, इन यशा युज़हिबकुम व यस्तखलिफ मिन बादिकुम मा यशाउ कमा अंशाअकुम मिन ज़ुर्रियाति कौमिन आखरीन, यानी वो इस बात पर भी कादिर है कि उन लोगों को ख़त्म करके जहां और लोगों को बसा दे। अल्लाह ताला का इरशाद है, इन यशा युज़हिबकुम अय्युहन्नासु व यअती बि आखरीन,
وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا۔ سورۃ النساء میں اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اے لوگو اور کچھ دوسروں کو لے آئے، اور اللہ تعالی ہمیشہ سے اس پر پوری طرح قادر ہے۔ اور فرمایا الم ترى ان اللہ خلق السماوات والارض بالحق ان یشاء یذہبکم ویأتی بخلق جدید وما ذالک علی اللہ بعزیز۔ سورہ ابراہیم میں کیا تو نے نہیں دیکھا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے، اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور ایک نئی مخلوق لے آئے، اور یہ اللہ تعالیٰ پر ہرگز کچھ مشکل نہیں۔ اور فرمایا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ ھو الغنی الحمید ان یشاء یذھبکم ویأتی بخلق جدید وما ذالک علی اللہ بعزیز۔ سورہ فاطر میں اے لوگو تم ہی اللہ تعالیٰ کی طرف محتاج ہو، اور اللہ تعالیٰ ہی سب سے بے پرواہ تمام تعریفوں کے لائق ہے۔ اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور نئی مخلوق لے آئے، اور یہ اللہ تعالیٰ پر کچھ مشکل نہیں۔ آیت نمبر 134۔ اِنَّا بلا شبہ ما توعدون، جس کا تم وعدہ دیے جاتے ہو، لآتٍ، یقیناً وہ آنے والی ہے، وما انتم، اور نہیں تم، بمعجزین، عاجز کرنے والے۔ بے شک وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے ضرور آنے والی ہے، اور تم کسی صورت عاجز کرنے والے نہیں۔ اس سے مراد قیامت اور اس کے احوال ہیں، اور مقصد ان لوگوں کی تردید کرنی ہے جو یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ آدمی مرنے کے بعد گل سڑ جاتا ہے، اس کے بعد کوئی دوسری زندگی نہیں ہے۔ اِنَّمَا تُوعَدُونَ لَآتٍ، ارشاد ربانی ہے، من کان یرجو لقاء اللہ فإن أجل اللہ لآت وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ سورۃ العنکبوت میں جو شخص اللہ تعالیٰ سے ملنے کی امید رکھتا ہو تو بے شک اللہ تعالیٰ کا مقرر وقت ضرور آنے والا ہے، اور وہی سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ اور فرمایا وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِی الْقُبُورِ۔ سورۃ الحج میں اور اس لیے کہ بے شک قیامت آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور اس لیے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو اٹھائے گا جو قبروں میں ہیں۔ وما انتم بمعجزین، مطلب یہ کہ تم اس سے بچ کر کہیں نہیں جا سکتے کہ وہ تمہیں پکڑنے سے عاجز رہ جائے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وما کان اللہ لیعجزہ من شیء فی السماوات ولا فی الارض انہ کان علیما قدیرا۔ سورۃ فاطر میں اور اللہ تعالیٰ کبھی ایسا نہیں کہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں کوئی چیز اسے بے بس کر دے، بے شک وہ ہمیشہ سے سب کچھ جاننے والا، ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔